अस्सलाम वालेकुम। निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। आहंगी ख्वाबीदा अरीज़ा बतूल किस्त नंबर 14 का दूसरा हिस्सा। वो कहीं किसी हस्पताल तो जाएगा। सब करीबी हस्पतालों को चेक करवाएं, मेरी गन की गोली मैच करें, कुछ पता तो चलेगा। दया ने ड्राइव करते शांसल से कहा। ओके, मैं बोलता हूँ। शांसल ने कहते इस बात में सर हिलाया। बड़ी मामी की बहुत दफ़ा कॉल्स आ चुकी हैं। मैंने इन्हें कह दिया था कि हम साथ हैं। तुम्हारे इलेक्शंस की तैयारी में मसरूफ़ हैं तो लेट आएंगे, लेकिन अब ये गोली जो लगी है क्या कहेंगे। अभी तो सो गई होंगी, कल देखते हैं फिर। मैं छुपा लूँगा, क्योंकि कोई भी बहाना बनाए सब परेशान ज़रूर होंगे। तुम खामोशी से आकर ड्रेसिंग कर दिया करना, किसी को पता नहीं चलेगा। सोचते वो किसी और के बारे में भी बताने से मना करता आगे की तरतीब बता गया। ठीक है। इसकी बात पर सर हिलाता हुआ वो बोला। आज कुछ हुआ था घर में? शांजल ने एक हाथ से कनपट्टी मसलते पूछा, नज़रें सामने सड़क पर ही मरकूज़ कर रखी थी। क्यों, मामा ने कुछ कहा है? दायान ने निचला होंठ अंदर की जानिब मोड़ते खोजती नज़रों से ड्राइविंग करते शांजल की तरफ देखा। नहीं, एक लफ्ज़ी जवाब देता वो खामोश हुआ। कुछ देर के लिए गाड़ी में मुकम्मल खामोशी छा गई। अक्सर बहस हुई फिर? माहौल में फैली खामोशी को शांजल की आवाज़ ने तोड़ा। इस पर उसने उससे कहते उसकी जानिब देखा भी था, जिसके चेहरे पर जैसे अंदाज़ा लगाना चाह रहा कि कहीं यही वजह तो नहीं। कब नहीं होती। एक गहरी सांस लेता वो भी नज़रें उसकी जानिब मोड़ गया। इस सजाई अंदाज में कहते इसकी नज़रों में अजीब सी उदासी दर आई थी। दयान, तुम पीछे क्यों नहीं हट जाते? तुम जानते हो ये मुश्किल है। शांजल को इसके चेहरे पर फैली उदासी कब पसंद थी। क्या वाकई इतना आसान है पीछे हटना? बहुत कुछ जताती नज़रों से उसे देखते बोला। मेरी बात समझने की कोशिश करो, वो कभी नहीं मानेगी, और इस समय तुम अपना और इसका दोनों का नाकाबिले फरामोश नुकसान कर बैठोगे। शांजल इन दोनों के बीच पिसा गया था। वो लड़की इसकी ज़िंदगी की पहली दोस्त थी। बहन क्या होती हैं उसने उसके ज़रिए जाना था, और बराबर में बैठा शख्स भी उससे कम हैसियत नहीं रखता था। इसको बहुत अजीज़ था ये। इनका कहाँ कोई नुकसान होगा। मैं होने ही नहीं दूँगा, मैं ही बर्बाद हो जाऊँगा, और इनके बगैर तो वैसे भी मेरी बर्बादी है। ऐसे तो फिर ऐसे ही सही। तकलीफ़ थी कि कम नहीं हो रही थी। बड़ी मामी का सोचा है, शांजल ने हिम्मत से समझाना चाहा। आज ज़ैन यज़दानी मिलने आया था इनसे। मेरे सामने खड़ा वो इनसे मुखातिब था। इनके हाथों में उसके दिए फूल थे। और जानते हो, वो मुझसे पूछ रही थी कि मेरा अंदाज़ इस शख्स के साथ इतना रूड क्यों था। टूटे लहजे में वो सीट की पुर्श से टेक लगाता एक एक बात उसे बताता गया, जैसे कि छोटा बच्चा अपनी मनपसंद चीज़ की छिन जाने के डर से शिकायत लगा रहा हो। इसके लहजे में इसके रिज़ा हुए दिल की चुभन नुमाया थी। मुकाबिल की आंखें उसे वो मंजर तो नहीं दिखा रही थी, पर इस मंजर की अनसियत उसकी आंखों में वाज़ेह थी। शांजल को अपने इस भाई पर टूटकर प्यार आया था, और साथ ही उसकी तकलीफ से सुर्ख पड़ती साकत आंखें देख स्टीयरिंग व्हील पर अपनी गिरफ्त सख्त कर गया। इस लड़की की तकलीफ उसे हमेशा ही ग्रां गुजरती थी। एक सर्कल में काम करते हैं वो लोग दयान, इसमें इतनी बड़ी बात नहीं है यार। तुम क्यों इससे जुड़ी एक एक चीज़ अपने हवासों पर सवाल कर लेते हो। उसे यही अंदाज़ तुम्हें सख्त नापसंद है। समझाना चाहा। तुमने उस आदमी की आंखों में अक्सर बात करते हुए चमक नहीं देखी जो मैंने देखी। अगर देख लेते तो शायद समझ पाते। बिखरे बिखरे अंदाज में सर सीट की पुश से टेक लगाते बोला। अक्स की आंखों में इसका अक्स था? आवाज़ था या कुछ जताया गया था? वो अंदाज़ा नहीं लगा सका। नहीं, हो ही नहीं सकता। जानता हूँ इन्हें। यकीन बोल रहे थे उनके अल्फाज। जब इतना एतमाद है तो क्यों हलकान हो रहे हो? इस तरह से अपने आप को बदजन ना किया करो यार। वो बहुत प्यारी लड़की है, इस तरह ना लड़ा करो उससे। जानता हूँ। क्या? मुस्काती निगाहों से उसे देखते बोला कि बहुत प्यारी है वो। दयान हैदर शाह, बहुत मुश्किल में पड़ने वाले हो तुम। वो जानता था दोनों को, एक शेर था तो दूसरा सवा शेर। वो जानता है कि अक्स हैदर शाह एक बहुत मुश्किल मरहला साबित होने वाली थी इसके लिए, और हो भी रही थी। दुआ करो यार कि अल्लाह ताला इनका दिल मेरे हक़ में फेर दे, ये कहता अपनी आंखें मूंद गया। गाड़ी ने देखते शापेलिस का दरवाज़ा खोला। शांजल की गाड़ी पोर्च से आगे आती घर के दाखिले दरवाजे के करीब रुकी। एक गार्ड तेज़ी से इनकी तरफ आया। शांजल गाड़ी की चाबी उसे थमाते खुद घूमकर एक जिस्म में दयान की तरफ आया। जिस कंधे पर गोली लगी थी इस हाथ को पकड़ते सहारा दिया ताकि उसे तकलीफ ना हो। दयान ने अपना हाथ हटा लिया, जिसके सहारे से वो कब से अपने हाथ को हरकत करने से रोके हुए था। सईद सांजल फर्ज शाह, वाकई सईद दयान हैदर शाह का रूम पड़ सकता था।
वो ऐसे ही तो उसे सबसे बेहतर जानने का दावा नहीं करता था। यूँ तो ये सारे लड़के दोस्ती का हक अदा करना बखूबी जानते थे, साथ एक दूसरे की रग रग से वाकिफ़ थे। इन्हें कुछ कहने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। वो एक दूसरे की आंखें पहचानते थे। तुम आराम करो, मैं कुछ खाने के लिए लाता हूँ, फिर मेडिसिन लेकर सो जाना। 6 बज रहे हैं, सब नमाज के लिए उठे होंगे। पर इस वक्त सब अपने कमरे में ही होंगे, किसी को पता नहीं चलेगा। और खाने के लिए कुछ नहीं लाओ, बिल्कुल भी भूख नहीं है, बस ये पेन किलर दे दो क्योंकि अब शदीद दर्द शुरू हो रहा है। अच्छा चलो, फिर एक गिलास दूध लाता हूँ, वो पी लो, फिर मेडिसिन दे देता हूँ। हाँ यू सीरियस? मैं दूध पीता हूँ वाकई, मेरे लिए ये नई इतला है। आईब्रो उठाते दाँत देती नज़रों से उसे देखते तंजन कहा गया। दिमाग ख़राब नहीं करो, बच्चे नहीं हो जो फजूल की चौंचलेबाजियाँ दिखा रहे हो। शांजल ने इसके तंज पर उसे घूरा। कर लो कोशिश। नहीं पीऊँगा, कंधे उचकाकर कहता बैकग्राउंड से टेक लगा गया। वो अपने लिए पानी की बोतल लेने आई थी जब उसने किचन से खटपट की आवाज़ सुनती कदम रुके। इस वक्त कौन हो सकता है? अपने आप से कहती मुहतात हुई। डर तो वैसे भी कोई बात नहीं थी, बाहर गार्ड की एक पूरी फौज थी, लेकिन इस वक्त तो कोई नहीं होता था। इससे उसे हैरत हुई। कौन है? ये कहती छोटे छोटे कदम बढ़ाए। कौन है वहाँ? अनाबी? उसे इस वक्त अनाबी ही का गुमान हुआ था। लड़की मरवाओगी क्या? शांजल बोतल की जिन की तरह उसके सामने आता उसे चुप करा गया। तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रहे हो? अक्स के चेहरे पर इत्मीनान छाया। उसे देखते ही अंदर आई। यार वो दूध गर्म कर रहा था दयान के लिए। वो दूध पीता कब है? वो भी यही कह रहा था। मुझे पता है कि नहीं पीता, पर अब ज़रूरी है। देखता हूँ कैसे नहीं पीता। क्यों? शाकी नज़रों से शांजल को देखते एक लफ्ज़ी जवाब सवाल किया। गोली लगी है, उससे क्या छुपाना था? क्या? और वो यहाँ है? हॉस्पिटल नहीं गए हैं तुम लोग? पागल हो क्या? अक्स सबर, ठीक है वो यार। गोली बाजू को छूकर गुजरी पर ज़ख्म काफ़ी गहरा है और काफ़ी स्टिचेस भी आए हैं। अक्स के चेहरे पर फैलती परेशानी उसे सुकून दे रही थी। पहली बार था कि वो अपनी बहन के चेहरे पर परेशान कुन तासुर देखकर महजूज हुआ था। मुस्कुराहट ने पूरी कोशिश की थी उसके लबों पर अपनी झलक दिखाने पर मुकाबिल खड़े शख्स को महारत हासिल थी अपनी मुस्कुराहट पर बंद बांधने की। ये परेशानी उसके लिए इत्मीनान बख्श थी क्योंकि उसकी वजह से अपने चहीते भाई सैयद दयान हैदर शाह की फ़िक्र थी। यह परेशानी तो इस लड़की को ताहयात होनी चाहिए थी। क्या? उसे अपने आप को यूँ देखते आंखें बड़ी करते पूछा। वो खूब वाकिफ़ थी इसकी दयान से, मोहब्बत से। नहीं, वो इसीलिए मेडिसिन देने तो यूँ खाली पेट तो नहीं दे सकता ना। एक सेकंड में उसकी बड़ी होती सी आंखें देख फ़ौरन अपना रुख फेर गया। मुकाबिल खड़ी औरत सिर्फ कोर्ट में ही वकालत नहीं करती थी, बल्कि घर में भी उसकी निगाहें हर चीज़ को एक वकील की निगाह से स्कैन करती महसूस होती थी। कहाँ कुछ छुप सकता था उस औरत से, और जो अगर वो इसकी सोच तक रसाई हासिल कर लेती तो दयान का तो पता नहीं था, पर इसका पत्ता ज़रूर साफ़ हो जाता उसकी ज़िंदगी से। और मुसीबत ये थी कि वो भी से इतनी ही अजीज़ थी कि जितना दयान। वो दोनों को ही अपने आप से नाराज़ नहीं कर सकता था। इसे छोड़ो, मैं बादाम का शेक बना देती हूँ, वो इसी तरह पी लेता है। पी लेगा। उसे पीछे हटने का इशारा करती दूध बॉयल करने के लिए रखते ड्राई फ्रूट के स्टैंड से बादाम का जार उठाया था। पर तुम क्यों बना रही हो? शांसल ने उसका बगौर जायज़ा लेते हुए कहा। उसके हाथ रुके थे और सवालिया नज़रें उठी थीं। अरे मेरा मतलब था कि तुम क्यों सहमत कर रही हो? नींद से उठी हुई होगी, रहने दो, पी लेगा। उसकी नज़रों के मायने समझता फ़ौरन अपनी बात बदली। अक्स की नज़रें उसे जताती हुई महसूस हुई, जैसा कहना चाह रहा हो कि सब समझ रही हूँ। तुम ऐसा करो, यहाँ से चले जाओ, वरना मुझे अपने हाथों को और सहमत देनी पड़ेगी। उसे वान करती निगाहों से देखती बोली। अरे नहीं, जा रहा हूँ मैं, तुम आराम से बनाओ। उसे हाथ उठाते कहता बाहर निकला। हल्की हल्की रोशनी फैल चुकी थी। मौसम सरमा की सुबह अपने अंदर अलग ही हुस्न रखती है, जिसे देखने वाली आंखें बखूबी अपने अंदर वो हुस्न जज्ब करती रूह को ताजगी बख्श देती हैं। वैसे इस वक्त वो डबल बैटरी सो रही होगी, है ना? खाजी ने अबान के कंधे में हाथ रखते रास्ताराना अंदाज में पूछा। अक्सम के पीछे पीछे दोनों घर के दाखिली दरवाजे से अंदर दाखिल हुए। मुझे लेकिन ये खामोशी तूफ़ान से पहले वाली मालूम हो रही है। अबान ने इधर उधर निगाहें दौड़ाते हुए कहा। कुछ खाओगे? नहीं यार, बस बहुत थक गया हूँ, आराम करते। मैं भी, ये कहते कमरे में दाखिल हुए। अक्सम अपने रूम की जानिब बढ़ गया, जबकि गाजी और अबान गाजी के रूम की सिमत बढ़ गए। कमरे में दाखिल होते अबान, जो वाकई थकन से बेहाल हो रहा था, गाजी का बेड देखते फ़ौरन गिरने के अंदाज में बैठता लेट चुका था। लेकिन इसकी बदकिस्मती की ठठरती सुबह में पानी से तर
ٹھنڈے میٹرس پر لیٹتے وہ مینڈک کی پھرتی کو بھی مات دیتا کود کر اٹھتے چیخا، غازی! بستر سے اٹھتا وہ واش روم میں گئے، غازی کو پکارتا چیخ اٹھا تھا۔ سارے کپڑے اس کے گیلے ہو چکے تھے اور ٹھنڈ سے پہلے ہی بے حال ہوتا وہ بری طرح کانپ رہا تھا۔ کیا ہوا؟ غازی آرام سے کپڑوں میں ملبوس گول گلے کی ٹی شرٹ کی آستین کوہنیوں تک فولڈ کیے اس کی آواز پر واش روم سے بھاگا ہوا باہر آیا۔ ابھی گرم پانی سے شاور لے کر کچھ تھکن اترتی محسوس کر رہا تھا کہ اس کی آواز پر ہڑبڑا کر اٹھا اور آگے کا منظر اسے اپنا سر پکڑنے پر مجبور کر دیا۔ سامنے وہ کھڑے کمرے کے دروازے میں سے زیادہ چہرہ بڑا سا چشمہ لگایا اپنے چشمے سے جھانکتی بڑی بڑی آنکھیں ان پر ڈالے بری طرح ہنس رہی تھی۔ اس کے کہکہے چھت کو چھو رہے تھے، ہنسنے کے باعث چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ سیب! غازی حیرت سے منہ کھولے کبھی اسے دیکھتا تو کبھی شرمندہ شرمندہ سا ابان کو دیکھتا۔ غازی، میں آج اسے نہیں چھوڑوں گا، غازی کو کہتا وہ اب انتہائی غصے سے زیب کو گھورتا اس کی جانب بڑھا اور وہ جو اس کے حال پر لطف اندوز ہو رہی تھی لمحے میں ہوش میں آتی اس سے پہلے وہاں سے بھاگی۔ شروع ان دونوں کا بھی حد ہے قسم سے۔ غازی اپنے گیلے بالوں کو سکھانے کے لیے ٹاول سٹینڈ سے ٹاول اٹھا کر بال رگڑنے لگا۔ شرافت سے رک جاؤ، غصے سے اسے گھورتا تنبیہ کرنے والے انداز میں بولا۔ پاگل سمجھا ہے کیا؟ آنکھیں چھوٹی کرتے ناک سکوڑتی اور تیز بھاگی۔ دیکھو ڈبل بیٹری، یہ جو تم نے حرکت کی ہے نا، اس کا حساب تو چکانا ہوگا۔ یہ ڈبل بیٹری کسے کہا تم نے؟ چشمے کے ناک کے اوپر صحیح کرتی کٹکنی بلی کی طرح اس کی جانب چھپتی، یہ سوچے بغیر کہ یہ سب مقابل نے جان بوجھ کر بولا تھا اسے روکنے کے لیے۔ دونوں بھاگتے بھاگتے باہر لاؤنج میں آ چکے تھے۔ تمہیں کہا؟ ایک میز کا فاصلہ تھا دونوں کے درمیان، وہ میز کے ایک طرف اور وہ دوسری طرف۔ تم تو جیسے کہیں کہ پرنس چارمنگ ہو نا، سیب نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ او ہیلو جعلی وکیل، تم سے تو اچھا ہی ہوں، ابان نے بھی کہا پیچھے رہنے والا تھا۔ تم صبر کرو، میں ابھی چاچو کو بتاتی ہوں، تم سے تو اچھی ہوں، نکموں کی طرح ادھر ادھر نہیں گھومتی پھرتی۔ وہ جانتی تھی کہ وہ کیا کام کرتا ہے، لیکن پھر بھی اسے یہ تانا دینا اپنا فرض سمجھتی تھی۔ ہاں، پھر تو تمہارا وہ بھائی اور پیارے چاچو بھی نکمے ہی ہوئے، ہے نا؟ اس کی بات پر جلنے کی بجائے اس کو غصہ دلانے کو ایک آنکھ ونگ کرتا بولا۔ تم صبر کرو چاچو۔ اب صبر کا دامن اس کے ہاتھ سے چھوٹ چکا تھا، دل ملاتے ہوئے یکسم کو بلاتی چیخی۔ ابان کی تو سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا کرے، ایک جسم میں آگے بڑھتا اپنے کان پکڑتے گھٹنوں پر بیٹھا۔ سوری، چیخو مت۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس وقت کوئی ڈسٹرب ہو، پر یہ لڑکی ذرا سے مذاق پر بھی پورا گھر سر پر اٹھانے کی متمنی تھی۔ اس کے یوں اپنے آگے گھٹنے ٹیکنے پر وہ لمحے میں گنگ ہوتی چپ ہوئی۔ کہاں دیکھا تھا اس نے اس کا یہ روپ؟ اگر کوئی وقت اور ہوتا تو شاید دیکھتی بھی نہ، لیکن اس وقت وہ جانتا تھا کہ وہ چاہے جتنا بولتا پر یہ لڑکی چپ نہیں ہوتی۔ خوش؟ بس وہ بھی گھٹنوں پر ہی بیٹھا تھا۔ ہاں بہت مشکل سے اس نے یہ لفظ ادا کیے تھے۔ آنکھیں پھاڑے حیران سے اسے دیکھ رہی تھی، جانے کس احساس کے تحت اس کے گال سرخ ناری ہوئے، شرمندگی الگ محسوس کر رہی تھی۔ کیا ہوا؟ ابھی تو بڑا چیخ رہی تھی۔ ابان اس کی حالت سے محظوظ ہوتا ایک دل فریب مسکراہٹ اس کی جانب اچھالی۔ اٹھ جاؤ پلیز، ایسے کیوں بیٹھ گئے ہو؟ شرمندہ سی پلکیں جھپکا کر بولتی نیچے کا ہونٹ باہر کی طرف موڑ گئی، تاکہ تم مان جاؤ۔ عام سے انداز میں کہتا اس کے پلکوں کی جنبش کو دیکھتا مبہوت ہوا۔ مان گئی ہوں، اٹھو اب۔ اسے اٹھتے نہ دیکھ اب اسے پریشانی نے آ گھیرا۔ اگر امی آ گئی تو موت میری پکی ہے میری۔ یا اللہ، مجھ سے زیادہ تو اس کی سگی ہے۔ آنکھیں گھمائی۔ کچھ کہا؟ نہیں تو اٹھ جاؤ اب۔ لہجہ اتنا شیریں کہ کیا شکر پارے اور کیا گلاب جامن۔ واقعی مان گئی ہو؟ ابان، وہ اب رو دینے کو ہوئی۔ اوکے، ہائی یہ ان کا شیریں لہجہ۔ کم وقت موت بھی مانگے تو ہنس کر آنکھیں موند لے جا بیجا۔ ویسے یار تم نے بھی تو ٹھیک نہیں کیا، میں بہت تھک گیا تھا، آرام کرنا چاہتا تھا، اور اب تمہاری وجہ سے سارا وقت نکل چکا ہے۔ کھڑے ہوتے آئی برو ناک پر سمیٹتے اس کی جانب ہلکا سا جھکتے ہوئے بولا۔ سوری۔ چشمے کے پیچھے سے اپنی حسین آنکھیں پٹپٹاتے ہوئے اسے کافی شرمندہ لگی۔ اسے واقعی افسوس ہو رہا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ وہ سب بہت تھک چکے ہیں، اس کا یہ روز کا معمول تھا۔ وہ اس سے اتنے مصروف دن میں ذرا سا آرام کرنے کا وقت بھی چھین چکی تھی۔ ارے رونے مت لگ جانا زیب، میں نے تو بس ایسے ہی کہہ دیا تھا۔ اس کا چھوٹا سا بنتا منہ دیکھ وہ اب اپنی جگہ شرمندہ ہوا تھا۔ اس کی زندگی کی بہت خاص عورتوں میں سے تھی یہ لڑکی، ویسے کیسے اس طرح دیکھ سکتا تھا؟ اچھا دیکھو، اب تم سے جھوٹ تو نہیں کہہ سکتا کہ مذاق کر رہا تھا، پر ہاں ایک کام ہو سکتا ہے۔ سوچتے ہوئے بولا۔ کیا؟ بے اختیار پوچھا۔ مجھے کپ اچھی سی کافی وغیرہ پلا دو تو قسم سے ساری تھکن ختم ہو جائے گی۔
हल्की भूरी भीड़ पर शहादत की उंगली से खुजाते सोचने वाले अंदाज में बोला, हाँ क्यों नहीं, अभी बनाती हूँ, तुम जब तक फ्रेश हो जाओ। चेहरे पर छाई शर्मिंदगी कहीं गायब होने लगी। ओके, ये कहते एक जानदार मुस्कुराहट इसके लबों पर रिंग गई। इस लड़की का कुछ नहीं हो सकता था। क्या हुआ, क्यों हंस रहे हो तुम? सामने खड़ी लड़की जो उससे कद में काफ़ी छोटी थी मशकूक नज़रों से उसे देखते हुए बोली। कुछ नहीं। सर पर से हाथ फेरता अपनी गर्दन पर ले जाता वो सर झटक गया। वो भी उसे घूरती कंधे उचकाती कदम किचन की जानिब बढ़ा गए। ये लड़की कभी नहीं सुधर सकती। तुम, वो इसके अंदाज़े तखातुब पर हंसा था। सबके लाख कहने पर भी उसने ये आदत अपनी आने से पाई थी। वो जाने क्या बान को इज्जत से आप कहकर मुखातिब करती, लेकिन वो हमेशा सबको रोक दिया करता था। वो उसे ऐसी ही पसंद थी। इज़्ज़त लफ्ज़ों की मोहताज नहीं होती। मेरे लिए इसे टोका नहीं करें, क्योंकि इसे टोकना मुझे अपनी इज़्ज़त पर हर्फ लगता है। 2 साल पहले घर के बड़े इन दोनों का रिश्ता तय करते इनकी मंगनी की रस्म अदा कर चुके थे। दोनों बचपन से एक दूसरे को जानते थे। बड़ों ने कहा तो दोनों ने रजामंदी दे दी, लेकिन अबान अभी शादी के हक़ में बिल्कुल नहीं था। अभी जिस मिशन पर वो लोग निकले थे, इन सब के बीच वो इसे लोगों की नज़रों में नहीं ला सकता था। वह सब पहले ही अपने घर की लड़कियों की वजह से बहुत मोहतात रहते थे। उनके दुश्मन हर लम्हा उनकी ताक में रहते थे, लेकिन इस सब का असर इन लोगों ने कभी भी घर की बेटियों पर नहीं होने दिया था। तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना इनका फ़र्ज़ था, तो वो इन्हीं ही निभाना था। घर की बेटियों पर बेजा पाबंदियाँ लगाना इनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना थोड़ी ना होता है। मुकम्मल आज़ादी के साथ इनकी हिफाजत करना, इन तक पहुँचने वाले हाथों को कुचल कर रख देना तहफ़्फ़ुज़ होता है। और ये बात ये सब बहुत अच्छे से जानते थे। हाँ, जहाँ ज़रूरी होता वहाँ रोक भी देते थे, लेकिन इस वक्त इन्हें अपनी बहन बेटियों को 100 दलाइल नहीं देने पड़ते थे, या जालिम जाबर बनकर हुक्म सादर नहीं करना पड़ता था, क्योंकि ऐसे भाइयों की बहनें बागी नहीं हुआ करती। वो जानती हैं कि यह हाथ उनकी आज़ादी को महफूज कर रखने वाले हैं। सो जो कह रहे हैं इन पर आंखें बंद करके लब्बैक कहना फिर वो अपना फ़र्ज़ समझती हैं। अगर मगर ना, ये सब वहाँ आता है जहाँ हम बेजा सख्ती करके या एतमाद की कमी का इजहार करके ख़ुद अपनी बेटियों को बागी बनाते हैं। एतमाद, मोहब्बत, नरमी के साए में पली बेटियाँ बाहर गैरों में ये सब नहीं ढूंढती। 2 ग्लास बादाम में शेक डालते ग्लास ट्रे में रखे अब उसके कदम दयान के रूम की जानिब बढ़ रहे थे। कमरे के दरवाजे पर उसके कदम रुके। अंदर नहीं गई थी वो। इस औरत की भी अजीब मंतक थी। सारी जहाँ की यादें इसके आगे इसकी अनाथ दम तोड़ जाती थी, पर इस एक शख्स पर आकर वो जालिम और बेरहम वाक़ हुई थी, या शायद बाकियों से उसे फ़र्क नहीं पड़ता था, और इस शख्स के एक अमल से उसे बहुत फ़र्क पड़ता था। बाज़ लोगों की अना भी इतनी आम नहीं होती कि हर किसी पर ज़ाया की जाए। वो नफ़रत करने के लिए भी मकाम देखती हैं। इसका कोई भी जज्बा इतना अर्जा नहीं था कि हर किसी पर ज़ाया करती। दरवाजे पर दस्तक हुई। वो दोनों एक दूसरे के बाद साथ बातों में मगन थे। दरवाजे की जानिब चेहरा फेरा। आने वाले को देखना चाहा। अंदर आ जाओ। शांजल जानता था कि इस वक्त यहाँ पर कौन हो सकता है, जबकि दान ने आईब्रो समेटी। इस बार दस्तक पहले से तेज़ थी। गोया जताया गया था कि तुम बाहर आओ, मैं देखता हूँ। ये कहता उठा। दयान को अंदाज़ा हो चुका था कि बाहर कौन है। जब से अपनी मुट्ठियाँ भींच की। इसी असना में उसके बाजू में टीस उठी थी, भुट्टी भींचने की वजह से। अंदर आई अक्स। दरवाजे की सिमत देखता वो बेतासुर अंदाज में बोला, इस्तेहकाक से भरा लहजा। ये लो पिला देना उसे, और मेडिसन खिलाकर जाना। अंदर से आई दयान की आवाज़ को इग्नोर करती वो शांसत से बोली। इसकी आवाज़ अंदर बैठे वजूद की समाज से टकराई। इसके बदन का सारा खून चेहरे पर सिमट गई थी। मतलब वो इसके लिए इतना अरसा हो चुका है कि वो उसके कमरे में आने के लिए भी रवादार नहीं है। ये वही औरत थी जो इसके ज़रा से बुखार पर तड़प जाती थी। सारी सारी रात इसके माँ के साथ उसके सरहाने बैठी रहती थी, और आज इसके कमरे में आना गवारा नहीं था उसे। शांसल, कमाल ज़ब्त का मुजाहरा करता वो शांसल को पुकार बैठा। वो नहीं पिएगा यार, अंदर आ जाओ। कब ठीक होगे तुम दोनों? पिएगा, तुम ले जाओ, यकीन से कहती अपने कदम मोड़ गई। या अल्लाह, मरता क्या ना करता कि मुस्ताक शांसल ट्रे अंदर ले आया था। प्लीज़, अब कोई ड्रामा नहीं, खामोशी से पी लो। तुमने इनकी नफ़रत देखी, किस तरह वह बाहर से होकर गई हैं। इन्हें मेरे कमरे में आना तक गवारा नहीं, इन्हें मेरी मौजूदगी तक नागवार गुजरती। मेरा चेहरा भी नहीं देखना चाहती। खून छलकाती नज़रों से उसे देखते चीखा। तायान, चुप। मुझे कह रहे हो? इन्हें देखा तुमने? तुम जानते हो ना, ये वही औरत है जो मेरे लिए लड़ा करती थी। मेरी हर ख्वाहिश का ख्याल करना इन पर फ़र्ज़ था।
جیسے، اور آج خود میری سب سے بڑی خواہش بن بیٹھی تھی تو منہ پھیر رہی ہے۔ کیا کروں؟ بیڈ گراؤنڈ سے سر ٹکاتا وہ شانزل پر اپنا آپ کھول رہا تھا۔ اچھا یہ سب چھوڑو، ابھی وہ غصے میں ہے ورنہ وہ فکر مند تھی تمہارے لیے۔ شاباش، یہ پیو اور میڈیسن دو۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ گلاس تھام گیا۔ ویسے مجھے لگا تھا نہیں پیو گے، شانزل نے مسکراہٹ روکتے ہوئے کہا۔ ان کی ایفرٹس ضائع نہیں کر سکتا میں۔ چہرے پر برف سی سردگی تھی، لیکن اکس حیدر شاہ کے آگے وہ بے بس ہو جایا کرتا تھا۔ وہ ایسا کچھ تو کم از کم کبھی نہیں کر سکتا تھا کہ جس سے اس لڑکی کے مقام پر کوئی کمی آئے، اور شاید یہیں آ کر وہ ہارنے والا تھا۔ اب سو جاؤ، اور سونا ہی ہے، اور کچھ سوچنے مت بیٹھ جانا۔ شانزل نے اسے میڈیسن کھلا کر لائٹ آف کی۔ صبح کا سورج طلوع ہوتا ایک نئے دن کا آغاز کر رہا تھا۔ رات کی خاموشی کہیں دور چھٹتی جا رہی تھی اور صبح کا اجالا ایک بار پھر اس مصروف وقت کی رفتار سے دوڑتے شہر کا منظر روشن کر رہا تھا۔ شہر کراچی، جسے روشنیوں کا شہر کہا جاتا ہے، آج کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ اب یہ شہر روشنیوں کا شہر کہلانے لائق نہیں رہا، جبکہ بعض ایسے ہیں جن کے لیے یہ شہر کراچی ان کی پوری زندگی ہے۔ اس شہر کراچی نے لوگوں کو بہت دیا اور بہت دے رہا ہے۔ یہاں آ کر لوگوں نے زندگی کو جینا سیکھا ہے، لیکن بس وہی بات ہے نا کہ یہ انسانی فطرت ہے کہ وہ اس مکھی کی طرح جو سارا جسم چھوڑ کر اس زخم پر بیٹھتی ہے جو ناسور بنا ہوا ہوتا ہے۔ انسان بھی ساری اچھائی چھوڑ کر اس ایک برائی پر اپنی گرفت کستا ہے جو کسی بھی موجود ہو، اب چاہے وہ کوئی سانس لیتا زندگی سے بھرپور شخص ہو یا شہر۔ اللہ تعالیٰ نے شہر کراچی کو شہر قائد ہونے کا شرف بخش سے اس کی اہمیت کئی گنا بڑھا دی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے شہر کراچی کو بہت نوازا ہے، لیکن یہ ہم شہری ہیں جو اس کی قدر نہ کرتے اسے تباہ کرتے جا رہے ہیں، اور پھر الزام اس روشن شہر کے سر ڈالتے خود بر ذمہ ہو جاتے ہیں۔ یہ بھول جاتے ہیں کہ اگر دون نوازشوں کی قدر نہ کی جائے تو وہ چھین لی جاتی ہے۔ روشنیوں کی اس حسین مگر خوبصورت مصروف شہر نے لوگوں کو روزگار دیا، تعلیم دی، شعور دیا، ہر قدم پر ایک نیا سبق دیا۔ میرے نزدیک تو یہ شہر کراچی آج بھی حسین روشنیوں کا شہر ہے، لیکن اسے ہماری ضرورت ہے، جیسے ہمیں اس کی ضرورت تھی، ہے اور ہمیشہ رہے گی۔ ہم اگر اپنا شہری ہونے کا فرض ادا کریں گے تو مجھے یقین ہے کہ شہر جس نے کچھ نہ لے کر بھی ہمیں بہت کچھ دیا، وہ لے کر تو نوازتا چلا جائے گا۔ یہ شہر ہم میں سانس لیتا ہے، اس کی مصروف زندگی روز روز کی مشقت ہمیں پہلے سے زیادہ قابل بناتی چلی جاتی ہے۔ کراچی کی سڑکوں پر چلتے ہوئے ہر چہرہ ایک کہانی سناتا ہے، کوئی اپنے خوابوں کے پیچھے بھاگ رہا ہے، کوئی ذمہ داریوں کا بوجھ اٹھائے ہوئے ہے، تو کوئی صرف جینے کی کوشش میں مصروف ہے۔ یہ شہر کبھی نہیں رکتا، یہاں تھکن ہے مگر ہار نہیں، مشکلات ہیں مگر ہمت ذرا کم نہیں۔ سمندر کی لہریں جیسے بار بار کنارے سے ٹکرا کر واپس لوٹتی ہیں، ویسے ہی کراچی کے لوگ بھی ہر مشکل کے بعد دوبارہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہاں ایک زبان کو عروج حاصل نہیں، یہاں ہر زبان پائی جاتی، یہاں لوگوں کے دلوں میں کم از کم ایک محبت تو پائی جاتی ہے کہ اگر کوئی مشکل وقت آن پڑے تو یہاں کے پاس ہی اپنے گھروں کے دروازے کھول دیا کرتے ہیں۔ کراچی والوں کے گھر چھوٹے ہوں یا بڑے، لیکن ان کے دل سمندر ہوتے ہیں۔ یہ بات بات پر لڑ پڑتے ہیں تو وہیں بات بات پر ایک دوسرے پر مرنے کے لیے تیار بھی ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بہت خاص نوازا ہے کراچی کو، اس کی مثال یہاں موجود گہرا حسین سمندر ہے، جو صرف پانی کا ایک وسیع پھیلاؤ نہیں بلکہ یہ اس شہر کی دھڑکن ہے، جس کی لہروں میں کراچی کی سانسیں سنائی دیتی۔ لاکھ اس کی خوبصورتی میں فرق آ جائے، لیکن تب بھی دن بھر کی تھکن، شور اور ہنگامے کے بعد جب انسان اس کے کنارے آ کر بیٹھتا ہے تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے سمندر اس کے اندر کے شور کو بھی اپنے ساتھ بہا لے جاتا ہے، سب پرسکون کر رہا ہو۔ شام کے وقت جب سورج آہستہ آہستہ ڈوبنے لگتا ہے تو اس کی سنہری کرنیں شفاف پانی پر بکھر کر ایک ایسا آنکھوں کو خیرہ کر دینے والا منظر پیش کرتی ہیں جو لفظوں کے پیراہن کی قید سے بالا تر ہے۔ ہوا میں نمکین خوشبو، لہروں کی مدھم آواز اور لوگوں کی رونق بخش چہل پہل سب مل کے ایک الگ ہی سکون دنیا بنا دیتی ہیں۔ یہی سمندر ہے جو کراچی کے لوگوں کو سکھاتا ہے کہ وسعت کیا ہوتی ہے۔ لہریں بار بار ٹکراتی ہیں، بکھرتی ہیں مگر رکتی نہیں، بالکل ویسے ہی جیسے اس شہر کے لوگ جو ہر مشکل کے بعد پھر سے اٹھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ کبھی یہ سمندر خاموش لگتا ہے جیسے کسی گہری سوچ میں ہو، اور کبھی بے چین جیسے کچھ کہنا چاہتا ہو۔ شاید یہ انکہی کہانیاں ہیں ان لوگوں کی جو روز یہاں آ کر اپنے دکھ، اپنی تھکن اور اپنے خواب ان کے اس کے حوالے کر جاتے ہیں۔ کراچی کا سمندر صرف ایک منظر نہیں، ایک احساس ہے، ایک ایسا احساس جو انسان کو خود سے ملا دیتا ہے۔ کراچی صرف روشنی اور سمندر کا شہر نہیں ہے، یہ لفظوں کا شہر بھی ہے۔ یہاں ادب نے بھی اپنی ایک الگ دنیا بسائی ہے، جہاں کئی بڑے ناموں نے اپنے خیالات کو یہ زندگی دی۔
फैज़ अहमद फैज़ की शायरी हो या जौनदिया की उदासी में लिपटी बातें हों, इस शहर ने ऐसे कई लफ्ज़ों के मुसाफिरों को अपने दामन में जगह दी है। इस शहर के फेयर हाल तमाम नुमाइश की एक बहार नज़र आती है जो शहरियों को अपने अंदर के जज्ब करने की ताकत रखती है। यहाँ की खामोश लाइब्रेरी में आज भी कई लिखारी, अदीब, शोरा और नावल निगार जन्म लेते, अपनी छोटी छोटी तहरीरों से बहुत गहरा असर छोड़ जाते। रोशनियों के शहर कराची की रोशन रातें, दो दरिया की फ़िज़ाएँ अलग कहानी सुनाती मालूम होती हैं। प्रिंस रोड के खानों की खुशबू और निहारी की एक प्लेट कई दोस्त, गुड्डू गोल्डन की गोलगप्पों की दुकान पर शहरियों की रौनक और ऐसे कई पुररौनक मकामात इस शहर को ताज़गी बख्शते इसके ज़िंदा होने का सबूत है। और वहीं गली के कोने पर चाय का होटल जहाँ बुज़ुर्गों की बहार नज़र आती, दिल को सुकून पहुँचा देती है कि हम पर बुज़ुर्गों का साया सलामत है। तो वहीं सड़कों पर क्रिकेट खेलते लड़कों की आवाज़ें एक अलग ही समा पेश करती, उस शहर के ज़िंदा होने का यकीन दिलाती हैं। दिल मुर्दा हो भी जाए तो कुछ पल के लिए सब भूलकर ज़िंदा हो जाते। कोई त्यौहार हो, ख़ासकर ईद, तो बाज़ारों में रश और कदीम इम्प्रेस मार्केट जिसमें कई कहानियाँ पोशीदा हैं, वो अपनी पूरी जलतरंग के साथ रंग बखेरती नज़र आती। मीना बाज़ार में लड़कियों का रश थका देने वाला, मगर इस शहर को रौनक बख्शने में पेश है। शायद इसीलिए यह शहर सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि एक एहसास है, एक ऐसा एहसास जो इस हर शख्स के दिल में बसता है जिसने यहाँ पसीना बहाया, मेहनत की या ख्वाब देखे। हाँ, ये शहर लाखों करोड़ों ख्वाबों की ताबीर है। हाँ, इस शहर में मसाइल हैं, अंधेरे भी हैं, मगर रोशनी भी अभी बिल्कुल मांद नहीं हुई। वो रोशनी हम हैं, हमारे अमाल में पोशीदा है, हमारे रवैयों में है। अगर हम बदल जाएं तो ये शहर भी बदल जाएगा। ये शहर कराची, रोशनियों का शहर, अपने रोशन शहरियों के साथ इस इज़्ज़त तक पहुँचा था। और आज अगर इस शहर को इस खिताब से पुकारे जाने पर आपको शर्मिंदगी महसूस होती है तो आप अपने गिरेबान में झांकें, शायद शर्मिंदगी का असल मतलब समझ आ सके। शायद इसको अंधेरे में, क्योंकि शहर कभी खुद ख़राब नहीं होते, इन्हें हम ख़राब करते और संवारते भी हम ही हैं। कराची आज भी ज़िंदा है और तब तक ज़िंदा रहेगा जब तक इसके बासित से मोहब्बत करते रहेंगे। ऐसी ही एक नई सुबह इस शहर की मसरूफ़ियत का आगाज़ कर रही थी। अम्मी गिरने उठी हैं तो पर प्लीज़ इनसे कहें कि काफ़ी बना दें। अगर नैन उठी हैं तो प्लीज़ इससे कहें कि कॉफ़ी बना दें, मैं जब तक नीचे आता हूँ। मरियम शाह इसका प्रेस किया हुआ कोट स्टैंड पर रख रही थी जब वॉशरूम से शावर लेकर निकलते इन्हें देखते बोला, काफ़ी वो सिर्फ इसी के हाथ की पीता सी। बेटा जी, जब वो इस घर से चली जाएगी तब किसके हाथ की पियोगे? आदत डालो अभी से, मरियम शाह मुस्कुरा कर बोली। उन्हें वाकई उसकी समझ नहीं आती थी, कॉफ़ी का दीवाना था, मगर सिर्फ नैन के हाथ की या अक्स के हाथ की भी पी लेता था। उसके नज़दीक बाकियों को कॉफ़ी बनानी आती ही नहीं थी। कोई बात नहीं, अक्स बना देगी। बिना इनकी बात पर तवज्जो देते सरसरी सा जवाब देते आईने के सामने जा खड़ा हुआ। लो, कर लो बात, वो भी तो चली जाएगी एक दिन, बल्कि नैन से पहले ही चली जाएगी। फिर क्या करोगे? उन्होंने अपना माथा पीटा। क्या हो गया है अम्मी, कहाँ जा रही हैं दोनों? उसे समझ ना आया। बिलाखिर इनकी जानिब घूमते सवालिया नज़रों से उन्हें देखते बोला, बेटियाँ हैं भाई, शादी हो जाएगी तो चली ही जाएंगी। क्या अम्मी, सुबह सुबह अजीब बातें लेकर बैठ गई। कोई कहीं नहीं जा रहा। हाँ प्लीज़ ये बातें छोड़ें और जाकर उससे कॉफ़ी बनवाएं। नैन की शादी का सुनते उसकी सारी ताजगी उड़न छू हो गई थी। बुरी तरह बदमज़ा होता कमरे से मुंसलिक स्टडी में घुस गया। पीछे हैरान सी मरियम शाह की आंखें नासमझी से फैलती चली गई। इन्हें समझ नहीं आ रही थी कि इसकी बात पर सामने खड़े उसके बेटे के चेहरे पर सारी ताजगी लम्हे में गायब क्यों हो चुकी थी। पागल लड़का, ये कहती वो सर झटक गई थी। नैन मेरी जान, शांजल के लिए काफ़ी बना दो। वो जो निकसक से तैयार अपने कमरे से बाहर आई थी, सोफे पर बैठने वाली थी। इनकी बात सुनते अस्बात में सर हिला के हाथ में पकड़ी फाइल और बैग पास रखी शीशे की मेज़ पर रखती उनकी तरफ आई। ओके अनी, ये कहती किचन की सिमत पड़ गई थी। अगले 15 मिनट में वो कॉफ़ी का कप ट्रे में रखते हुए चलती हुई डाइनिंग टेबल की तरफ आ रही थी जब शांजल की आवाज़ उसकी समाज से टकराई। उसके अंदर लावा सा भड़का गई। अम्मी आई एम सॉरी बट कॉफ़ी रहने दी, मैं नाश्ता बाहर से कर लूँगा, अभी देर हो रही है, जल्दी निकलना है, बहुत इंपॉर्टेंट काम है। ये कहता जल्दी जल्दी से नीचे उतरा, पर उन्होंने रोकना चाहा। जल्दबाजी में वो कहता मुड़ा जहाँ कुछ फासले पर लाल चेहरे के साथ हाथ में काफ़ी का भाप उड़ाता मग लिए नैन उसे ही घूर रही थी। मैं पागल हूँ क्या?
جو میں نے جانے کے لیے ریڈی ہونے کے باوجود کچن میں جا کر یہ کافی بنائی اور کہہ رہے ہیں کہ نینے نہیں پینی۔ واہ، وہ چڑھ کر کہتی آنکھیں اسے پر گاڑے ہوئے تھی۔ شانزل نے تعصب سے اسے دیکھا، پھر کافی کے بھاپ اڑاتے کپ کو۔ صحیح تو کہہ رہی تھی بیچاری۔ تیار ہوئی کچن سے نکلی تھی، ایک نظر اس کے تیار سراپے پر ڈالی۔ آسمانی رنگ کے پاؤں کو چھوتی فراک، ٹراؤزر پہنے، اس پر ہم رنگ دوپٹہ جو اچھی طرح سے پھیلائے ہوئے کھڑی تھی۔ بال اونچی پونی میں قید تھے جس سے چند لٹیں نکلتے اس کے چہرے کے نقوش پر بکھری چہرے کا حصہ معلوم ہو رہی تھی۔ بھولا سا چہرہ اس وقت لال ہو رہا تھا۔ اس لڑکی پر معصومیت تمام تھی۔ ایک نظر اسے دیکھتے ہاتھ میں پہنی گھڑی پر نظر ڈالی۔ وقت نہیں تھا، مگر اس لڑکی کے آگے کہاں کچھ معنی رکھتا تھا۔ اس کی آنکھوں میں اپنی محنت کے ضائع ہونے پر ہلکوڈل لیتے شکوے مقابل کھڑے مرد کو گراں گزرے تھے۔ بغیر کچھ کہے وہ آگے بڑھتے کافی کا کپ ہونٹوں سے لگا گیا تھا۔ ارے گرم! اسے روکنے کی کوشش کرتے وہ اپنے لب بھینچ گئی۔ 2-3 گھونٹ بھرتے وہ کافی گرم کھولتی ہوئی کافی اپنے حلق میں انڈیل گیا تھا۔ اب سامنے سے ہٹو، خالی کپ اس کے ہاتھ میں موجود ٹرے میں رکھتا بولا۔ اس کے چہرے سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ گرم کافی اس کے منہ کو جلا گئی، لیکن بنا کوئی تاثر دیے اسے راستے سے ہٹنے کا کہا۔ مریم شاہ تو بیٹے کے انداز پر اشش کر اٹھی تھی۔ مجھے جنت ڈراپ کر دیں گے؟ اس لڑکی کی باتیں بھی نرالی تھیں۔ یہ جانتے ہوئے کہ وہ پہلے ہی لیٹ ہو رہا ہے، اسے یقین تھا کہ وہ اسے منع نہیں کرے گا، اور اگر اسے یقین تھا تو مقابل کھڑا مرد کہاں بھلا اس کے یقین کو توڑ سکتا تھا۔ بیٹا، وہ لیٹ ہو رہا ہے، آپ ڈرائیور کے ساتھ چلی جاؤ، وہ چھوڑائے گا، آنے والا ہے وہ بس۔ حمیرہ شاہ نے کچن سے نکلتے اس کے پاس آتے ہوئے اسے روکنا چاہا۔ نہیں، مجھے فوراً جانا ہے۔ آپ بتائیں بھی، خاموش کیوں کھڑے ہیں؟ ماں سے کہتے اس کی طرف گھومی، ابرو ناک پر سمیٹی ناک کو پھیلائے بولی۔ اس مغرور حسینہ کو دیکھتا وہ مسکرا کر رہ گیا۔ ہلکی بیئرڈ پر انابی لبوں پر رینگتی مسکراہٹ بڑی جاذب نظر تھی۔ چلو، ہاتھ کے اشارے سے اسے آگے بڑھنے کا اشارہ کیا۔ ٹرے ماں کے ہاتھ میں دیتی تن فن کرتی اپنا بیگ اور فائل اٹھاتے دروازے کی سمت بڑھ گئی۔ اللہ حافظ۔ پیچھے ماں اور خالہ کو خدا حافظ کہتا وہ بھی اس کے پیچھے قدم بڑھایا۔ اس کی گاڑی کے قریب جاتے پیسنجر سیٹ کے دروازے پر ہاتھ رکھ کر کھولنا چاہا، جو اسے منہ چڑھاتا کھولنے سے انکاری ہوا۔ شانزل نے آگے بڑھتے لاک ان لاک کرتے دروازہ کھولا۔ اس میں بیٹھنے کے بعد خود بھی ڈرائیونگ سیٹ سنبھال چکا تھا۔ عجیب، گاڑی بھی اپنی طرح کی رکھی ہوئی ہے، اڑیل سڑو، یہ کہتے دوپٹے پر سر پہ لیا۔ مجھ سے کچھ کہا؟ شانزل جو اس کی بات سن رہا تھا اسے تنگ کرنے کی غرض سے پوچھ بیٹھا۔ نہیں، کچھ بھی نہیں۔ لمحے میں مصطفیٰ کی سیٹی گم ہوئی تھی۔ خیریت؟ آج صبح اتنی جلدی جنت جانا کیسے ہو گیا؟ میری مرضی، آپ ہر بات آپ کو بتانا ضروری ہے کیا؟ ہر وقت لڑنے کو تیار رہتی تھی لڑکی۔ نین، ایسے ہی پوچھ رہا ہوں، اس کی پھولتی ناک کو دیکھ کر آرام سے بولا۔ آج زیادہ کام ہے جنت میں، ایگزیبیشن کروانا ہے، ہم تو بس اسی سے ریلیٹڈ کچھ کام کر رہے ہیں، کچھ ہی دیر میں وہ خود بھی بتانا شروع ہوگی۔ اوہ، ایک بات پوچھوں؟ چور نظروں سے اس کے اوپر ڈالتے ہوئے دیکھا۔ تم اور اجازت؟ اسے واقعی حیرت ہوئی۔ اچھا پوچھو۔ اس کے ماتھے پر تیوری چڑھتے دیکھ وہ فوراً بولا۔ آپ نے کافی کیوں پی؟ اتنی گرم تھی، میں نے تو بس غصے میں وہ سب کہہ دیا تھا۔ اسے واقعی بہت شرمندگی ہو رہی تھی۔ گرم تو تھی، لیکن وہ دراصل کیا ہے نا کہ میں گرم کافی تو برداشت کر سکتا ہوں، پر کافی بنانے والے کا گرم دماغ نہیں۔ انداز تو اس کے اور ہی تھے، پر مقابل لڑکی کو اور ہی لگے۔ آپ مجھے گرم دماغ کہہ رہے ہیں؟ تھوڑی نیچے آنکھیں چھوٹی کی۔ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ شانزل نے چہرے پر موجود ہلکی بیئرڈ پر ہاتھ رکھتے ہونٹوں پر رینگتی مسکراہٹ چھپائی۔ آج غنیمت تھا کہ یہ لڑکی اس سے پرسکون انداز میں بات کر رہی تھی۔ مجھے آپ سے کچھ کہنا تھا۔ انگلیاں چٹخانی برابر بیٹھی ہوئی لڑکی اس سے پہلی بار اپنے سامنے نروس سے لگی، ورنہ وہ واحد لڑکی تھی جو سعید شانزل فرج شاہ کو اپنے قدموں میں لانے کا دم رکھتی تھی، لیکن اس بات سے وہ خود بھی لائم تھی۔ کہو۔ شانزل نے اس کی طرف دیکھا، پھر اس کی انگلیاں چٹخاتی حرکت پر نظر ڈالی۔ کیا ہوا؟ کوئی پریشانی؟ کوئی مسئلہ؟ گاڑی کی سپیڈ ذرا کم کرتے اس کی جانب دیکھا۔ نین، بولو بھی۔ اسے مسلسل چپ دیکھتا وہ پریشان ہوا۔ آپ کسی غصے کی وجہ سے میں نے اس دن اتنی بدتمیزی کی تھی، یہی انداز آپ کا مجھے سیر لگتا ہے۔ اس کے ذرا تیز پکارنے پر وہ گھورتے ہوئے بولی تھی۔ نین، میں غصہ نہیں کر رہا یار، تم پریشان کر رہی ہو، کیا بات ہے پلیز بتاؤ۔ شاباش۔ بے ساختہ اپنے لہجے میں نرمی لاتا وہ اپنی پریشانی پر قابو پاتا بولا۔ وہ مجھے اس دن آپ سے بدتمیزی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ میں نے اس دن
بہت غلط طریقے سے بات کی تھی آپ سے. کتنے دن سے وہ شرمندگی کے احساس سے دوری ہوئی جا رہی تھی. اس نے کبھی اس طرح سے بدتمیزی نہیں کی تھی اس سے. حد ہے لڑکی، اتنی سی بات تھی اور میں یہاں. اس کے چہرے پر اطمینان اترا. یہی آپ میری باتوں کو اہمیت ہی نہیں دیتے، اس لیے زہر لگتے. اتنی مشکل سے وہ اپنے آپ کو تیار کر پائی تھی اس بات کے لیے، اور مقابل کے لیے وہ بات معنی ہی نہیں رکھتی تھی. سارے کے سارے سعید شانزل فرض شاہ پر حکومت کرتی اور کہہ رہی ہو کہ اہمیت نہیں دیتا ہوں. ہو آہستہ سے کہتے اس لڑکی پر ایک نظر ڈال کر واپس پھیر دی. کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ اس کی بھنبھناہٹ سن نہیں پائی تھی. میں بھی تو کبھی کبھی غصہ کر جاتا ہوں نا، تو اگر اس دن تم نے کر دیا تو مجھے نہیں لگتا کہ اس میں کوئی حرج ہے. بھول جاؤ جو ہوا. اس کے جواب پر وہ ایک پل کو پل کے جھپکانا بھول چکی تھی. مہویت سے اسے دیکھتے وہ کچھ بول نہیں پائی. اس معاشرے میں جہاں عورت کا ذرا سا سخت انداز مرد کی انا پر کاری ضرب لگاتا ہے، وہاں یہ مغرور ایس ایس پی عام سے انداز میں بھی اس بات کو غیر ضروری قرار دیتا ہے. اس بات کو سرے سے ہی زائل کر گیا تھا. کیا دیکھ رہی ہو؟ اسے یوں اپنی جانب دیکھتے وہ پوچھ بیٹھا. آپ بھی لیکن اتنے اچھے ہیں نہیں جتنے بننے کی کوشش کریں. مجھے شرمندہ کرنے کی کوشش. ہونٹ ایک سائڈ پر سکیڑتے آنکھیں چھوٹی کرتی بولتی وہ واپس اپنی جان میں آئی. آخری جملہ آہستہ سے کہا گیا، مگر وہ سن چکا تھا اور اگنور بھی کر گیا. صحیح، تم صحیح کہہ رہی ہو. تو ایسا ہی ہوگا. سر جھٹکتا گاڑی کی سپیڈ کچھ بڑھا گیا تھا. الیکشنز میں کچھ ہی دن رہ گئے تھے اور ہر طرف لوگ اسی کی تیاریوں میں لگے ہوئے تھے. سب پولیٹیکل پارٹیز انہی کاموں میں جٹی ہوئی تھیں. عوام کو یقین دلانے کی کوشش کر رہی تھی کہ ان سے بہتر کوئی انتخاب نہیں ہو سکتا. صدیوں سے یہی نظام چلتا آ رہا ہے اور آج بھی چل رہا ہے. ساری تیاریاں ہو چکی ہیں. یس باس، ووٹرز ہمارے ہی حق میں ہوں گے. پاس کھڑے لڑکوں میں سے ایک نے آگے بڑھ کر کہا. ہر ووٹنگ اسٹیشن پر اپنے آدمی بٹھا دو. اس بار مقابل کھڑے شخص کی ہار مجھے اپنی جیت سے زیادہ مقصود ہے. بالوں پر ہاتھ پھیرتا وہ کرسی کی پشت سے ٹیک ٹکا گیا. سعید دیان حیدر شاہ، میری زندگی کے ہر اہم حصے میں تمہاری موجودگی مجھے سرے سے پسند نہیں آ رہی. آنکھیں بند کرتے سے آنکھوں کا عکس اس کا دل محسوس کر رہ گیا، کیونکہ ان آنکھوں میں اسے اپنا عکس دور دور تک نہیں دکھ رہا تھا. اور یہ دل کو چور کر دینے والا انکشاف اس لمبے چوڑے وجیب مرد کو منہ کے بل گرانے کے لیے کافی تھا. وہ زندگی کے ہر محاذ پر فاتح عالم ٹھہرنے والا، دل کے محاذ پر بہت بری طرح سے شکست کھانے والا تھا. سر زمین خالی کروا لی گئی ہے اور فائل سر شمروز کو پہنچا دی ہے. کنسٹرکشن بھی الیکشن کے بعد شروع ہو جائے گی. دوسرا آدمی آگے بڑھتے بولا. سر جھکا گیا. اور بستی والے، ان کا کیا ہونا تھا؟ آگ لگنے پر کیا کرتے؟ اپنا سامان بچاتے خالی کر گئے زمین. ٹھیک ہے، تم جا سکتے ہو. آنکھیں بند کیے وہ بولا. چاچو، آپ کو فائل مل گئی؟ زمین کے کاغذات کے بابت پوچھتا وہ ایک ہاتھ سے موبائل کان سے لگایا ہوا تھا، دوسرے ہاتھ سے میز پر رکھا پیپر ویٹ گھمانے لگا. ہاں، مجھے مل گئی. زبردست ذہن، مجھے یقین تھا تم یہ کام کروا دو گے. مقابل کی آواز میں کھنکتا غرور اور طاقت کا نشہ سر چڑھ کر بول رہا تھا. تمہاری اپلیکیشنز کی کیا اپڈیٹس ہیں؟ یہ آج کا آیا لڑکا ہماری برابری پر اتر رہا ہے. ہر طرف اس کے چرچے ہو رہے ہیں. ہر نیوز چینل پر اس کی کوریج نشر کی جا رہی ہے. اس کا کیا کرنا ہے؟ طلبہ اور یوتھ کی ایک کثیر تعداد اس پر مر مٹنے کو تیار بیٹھی. ہماری ساکھ کو کافی نقصان پہنچ رہا ہے. اس کی وجہ سے پارٹی کے لوگ بھی باتیں بنا رہے. اتنے دن سے وہ ہر ٹی وی چینل پر دایان دیکھ کر پاگل ہو گئے تھے. لیکن زین دیکھ لے گا یہ سوچ کر چپ تھے. پر اب جب کچھ ہی دن میں الیکشنز تھے تو انہیں ڈر تھا کہ یہ لڑکا کہیں ان کی رکاوٹ نہ بن جائے. آپ پریشان نہ ہوں، بس اس دن کا انتظار کریں. زین، میں کہتا ہوں اسے ختم کروا دو، ورنہ اس کے چلتے مجھے اپنا اقتدار ڈگمگاتا نظر آ رہا ہے. ہاں کم آن، یہ ووٹ، یہ بیلٹ باکس سب صرف ایک دکھاوا ہے. حقیقت تو یہ انتخابات نہیں، تسلط فیصلہ کرتا ہے کہ اقتدار کا تخت کسے ملے گا. آپ پریشان نہ ہوں. آنکھیں تھکن سے چور ہو رہی تھیں. آنکھوں کو مسلتے وہ پیپر ویٹ چھوڑ چکا تھا. میں رکھتا ہوں، کچھ کام ہے. اپنے آپ پر اور اپنی طاقت پر اسے پورا یقین تھا، پر تب بھی اسے طبیعت کچھ بوجھل سی لگی تھی. جیسے یہ ہار جیت کچھ اسے آج محسوس نہیں ہو رہا تھا. بے ساختہ دل پر ہاتھ رکھتا وہ دل کے مقام کو مسل گیا. ہاں، گھر پر ملتے ہیں پھر.